तौबा तौबा, ऐसी औरत से तो अल्लाह ही बचाए। शमीम, तुम किस कदर ख़तरनाक औरत हो। कुछ तो शर्म कर लो। बाप को तो मार चुकी हो और अब भाई की भी जान लेना चाहती हो। शमीम, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है। तो जी, शमीम ने अब ऐसा काम किया है कि सबकी आंखें फटी की फटी रह जाने वाली हैं। वो बहुत बड़ा हंगामा करना चाहती है। वो बस सब यही चाह रही है कि किसी तरह से उसका भाई अब्दुल बारी खुद कश्यप का हाथ पकड़े और उसको घर से बाहर निकाल दे। तो वो ये सारी गेम सिर्फ प्यार से ही खेल रही है। वो गुस्सा, वो लड़ाई झगड़ा, वो वाला रूप उसने तो जैसे छुपा ही लिया है कहीं पे। लेकिन कश्यप को इस चीज़ का पता है कि शमीम बहुत शातिर औरत है। वो किसी टाइम भी कुछ भी कर सकती है। तो जी हाँ, इस तरह से सारा फुट डलवाने के बाद ये अब्दुल बारी को कहती है, अब्दुल बारी, मियाँ बीवी में तो नोक जोक तो चलती रहती है और उसको तुम अपनी अना का मसला ना बनाओ। जाओ अपनी बीवी को राज़ी करो। इस तरह से नहीं चलते घर। अपनी बीवी के साथ सही रहा करो, उसके साथ लड़ाई झगड़ा ना किया करो। आखिर वो तुम्हारी बीवी है, तुम्हारी खातिर अपने माँ बाप का घर छोड़ कर आई है और मैं नहीं चाहती यहाँ पर कोई हंगामे हो या कोई लड़ाई झगड़ा हो। मुझे सिर्फ सुकून चाहिए और मैं वही देखना चाहती हूँ। जी, तो इस तरह मीठी मीठी बातें करके अपने भाई को काबू में कर चुकी है ये शमीन। लेकिन इसकी इस वजह से कश्यप का दिल बहुत ज़्यादा दुख रहा है। उसको इस चीज़ की अच्छी तरह से खबर है, लेकिन वो करे भी तो क्या करे, क्योंकि वो ये सब कुछ महज नाटक कर रही है। वो जानबूझ के कर रही है क्योंकि वो चाहती ही यही है कश्यप को तकलीफ़ पहुंचाना। अब वो बहुत बड़ा हंगामा करने जा रही है। तो नसीम भी उसके साथ मिल चुकी है। वैसे तो पहले दोनों बहनें ही मिली हुई थी, लेकिन यहाँ पे नसीम को एक बात खटक रही थी। उसको लगा था कि उसकी बहन वाकई बदल गई है, लेकिन जब उसने बहुत पूछा और जब उसने बहुत ज़्यादा देखा ये चालाकियाँ तो ज़्यादा बढ़ रही हैं और उसने अपना भांडा खुद ही फोड़ दिया। शमीम ने उसने कहा, हाँ, मैं ये सब मज़ा लेने के लिए कर रही हूँ, मैं तो इसे बदला लेने के लिए कर रही हूँ। याद है ना इसने मुझे किस कदर डांट पड़वाई अब्बा जान से। अब्बा जान किस हालत में मुझसे नाराज़ होकर गए हैं। तो तुम्हें क्या लगता है कि मैं इसको माफ़ करूंगी? हरगिज़ मैं इस लड़की को माफ़ नहीं करूंगी। अब देखना, मैं इसका वो हाल करूंगी। इस औरत का मैंने जीना हराम नाना कर दिया तो मेरा नाम भी शमीम नहीं। तो खैर, नसीम का क्या करें, अपने तो ससुराल जाने का नाम ही नहीं ले रही। शोहर तो वैसे ही उसका डरता है उससे। उसकी माँ जो कि इतनी अच्छी है, उसके वजह से उसको उसकी बातें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। लेकिन नसीम कभी भी सुधरने वाली नहीं है। पहले तो कोई चांस था कि शायद वो बदल जाए या सुधर जाए, क्योंकि अब्बा जान तो थे जो कि उसको समझाते थे। अब कोई भी ऐसा नहीं है। रही बात अब्दुल बारी की, उसने तो कभी इस चीज़ पर ध्यान ही नहीं दिया। ये तो बड़े ही होते हैं, बाप माँ बाप ही जो कि समझाते हैं। बहन भाइयों को तो इस चीज़ में फुर्सत ही नहीं होती अपनी ज़िंदगी से कि वो अपने बहन भाइयों को समझा सकें अगर कोई गलत राह पे चल पड़ा है। लेकिन यहाँ पे नहीं, शमीम उसको मज़ीद बढ़ावा देते हुए कहेगी कि कोई मसला नहीं, यहाँ पे तुम्हारे शोहर को समझना चाहिए कि तुम अपने बाप की याद में यहाँ पर रहना चाहती हो तो तुम रह सकती हो। इस तरह ये बहन अपने दोनों बहन भाइयों की ज़िंदगी उजाड़ रही है। खैर, जो भी मामला हुआ था कल, उसकी वजह से अब्दुल बारी माफ़ी मांगेगा कश्यप से और उसको कहेगा, कश्यप मुझे माफ़ कर दो, शायद मैंने बहुत ज़्यादा गुस्से में बात की तुमसे, मुझे तुमसे इस तरह का रवैया नहीं रखना चाहिए था। लेकिन वहाँ पे कश्यप खामोश तो हो जाती है, लेकिन उसके दिल में बहुत सारे सवाल बैठ चुके हैं कि अब्दुल बारी तो पहले ऐसा नहीं था, अब बहुत ज़्यादा बदल चुका है। लेकिन कश्यप, ये सब मामला यहाँ पर ख़त्म होने वाला नहीं है। तुम्हारा शौहर तुम्हें मज़ीद बदलते हुए नज़र आएगा। और इस तरह शमीम की बातों में आता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब ये अब्दुल बारी ही तुम्हें धक्के मार कर यहाँ से निकालेगा। लेकिन फिर तो शमीम की अकड़ पकड़ में आ ही जाएगी। तौबा तौबा, ऐसी औरत से तो अल्लाह ही बचाए। शमीम, तुम किस कदर ख़तरनाक औरत हो। कुछ तो शर्म कर लो। बाप को तो मार चुकी हो और अब भाई की भी जान लेना चाहती हो। शमीम, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो गई है।
تو جی شمیم نے اب ایسا کام کیا ہے کہ سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جانے والی ہیں۔ وہ بہت بڑا ہنگامہ کرنا چاہتی ہے، وہ بس سب یہی چاہ رہی ہے کہ کسی طرح سے اس کا بھائی عبدالباری خود کشف کا ہاتھ پکڑے اور اس کو گھر سے باہر نکال دے۔ تو وہ یہ ساری گیم صرف پیار سے ہی کھیل رہی ہے۔ وہ غصہ، وہ لڑائی جھگڑا، وہ والا روپ اس نے تو جیسے چھپا ہی لیا ہے کہیں پہ، لیکن کشف کو اس چیز کا پتہ ہے کہ شمیم بہت شاطر عورت ہے، وہ کسی ٹائم بھی کچھ بھی کر سکتی ہے۔ تو جی ہاں، اس طرح سے سارا پھوٹ ڈلوانے کے بعد یہ عبدالباری کو کہتی ہے، عبدالباری میاں بیوی میں تو نوک جھوک تو چلتی رہتی ہے اور اس کو تم اپنی انا کا مسئلہ نہ بناؤ، جاؤ اپنی بیوی کو راضی کرو۔ اس طرح سے نہیں چلتے گھر، اپنی بیوی کے ساتھ صحیح رہا کرو، اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ کیا کرو۔ آخر وہ تمہاری بیوی ہے، تمہاری خاطر اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر آئی ہے، اور میں نہیں چاہتی یہاں پر کوئی ہنگامے ہو یا کوئی لڑائی جھگڑا ہو۔ مجھے صرف سکون چاہیے اور میں وہی دیکھنا چاہتی ہوں۔ جی تو اس طرح میٹھی میٹھی باتیں کر کے اپنے بھائی کو قابو میں کر چکی ہے یہ شمیم، لیکن اس وجہ سے کشف کا دل بہت زیادہ دکھ رہا ہے۔ اس کو اس چیز کی اچھی طرح سے خبر ہے، لیکن وہ کرے بھی تو کیا کرے، کیونکہ وہ یہ سب کچھ محض ناٹک کر رہی ہے، وہ جان بوجھ کے کر رہی ہے، کیونکہ وہ چاہتی ہی یہی ہے کشف کو تکلیف پہنچانا۔ اب وہ بہت بڑا ہنگامہ کرنے جا رہی ہے۔ تو نسیم بھی اس کے ساتھ مل چکی ہے۔ ویسے تو پہلے دونوں بہنیں ہی ملی ہوئی تھی، لیکن یہاں پہ نسیم کو ایک بات کھٹک رہی تھی، اس کو لگا تھا کہ اس کی بہن واقعی بدل گئی ہے، لیکن جب اس نے بہت پوچھا اور جب اس نے بہت زیادہ دیکھا یہ چالاکیاں تو زیادہ بڑھ رہی ہیں، اور اس نے اپنا بانڈا خود ہی پھوڑ دیا شمیم نے۔ اس نے کہا ہاں میں یہ سب مزہ لینے کے لیے کر رہی ہوں، میں تو اسے بدلہ لینے کے لیے کر رہی ہوں۔ یاد ہے نا اس نے مجھے کس قدر ڈانٹ پڑوائی ابا جان سے، ابا جان کس حالت میں مجھ سے ناراض ہو کر گئے ہیں۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں اس کو معاف کروں گی؟ ہرگز میں اس لڑکی کو معاف نہیں کروں گی۔ اب دیکھنا میں اس کا وہ حال کروں گی، اس عورت کا میں نے جینا حرام نانا کر دیا، تو میرا نام بھی شمیم نہیں۔ تو خیر نسیم کا کیا کریں، اپنے تو سسرال جانے کا نام ہی نہیں لے رہی، شوہر تو ویسے ہی اس کا ڈرتا ہے اس سے، اس کی ماں جو کہ اتنی اچھی ہے اس کے وجہ سے اس کو اس کی باتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، لیکن نسیم کبھی بھی سدھرنے والی نہیں ہے۔ پہلے تو کوئی چانس تھا کہ شاید وہ بدل جائے یا سدھر جائے، کیونکہ ابا جان تو تھے جو کہ اس کو سمجھاتے تھے، اب کوئی بھی ایسا نہیں ہے۔ رہی بات عبدالباری کی، اس نے تو کبھی اس چیز پر دھیان ہی نہیں دیا۔ یہ تو بڑے ہی ہوتے ہیں باپ، ماں باپ ہی جو کہ سمجھاتے ہیں، بہن بھائیوں کو تو اس چیز میں فرصت ہی نہیں ہوتی اپنی زندگی سے کہ وہ اپنے بہن بھائیوں کو سمجھا سکیں اگر کوئی غلط راہ پہ چل پڑا ہے۔ لیکن یہاں پہ نہیں، شمیم اس کو مزید بڑھاوا دیتے ہوئے کہے گی کہ کوئی مسئلہ نہیں، یہاں پہ تمہارے شوہر کو سمجھنا چاہیے کہ تم اپنے باپ کی یاد میں یہاں پر رہنا چاہتی ہو تو تم رہ سکتی ہو۔ اس طرح یہ بہن اپنے دونوں بہن بھائیوں کی زندگی اجاڑ رہی ہے۔ خیر جو بھی معاملہ ہوا تھا کل، اس کی وجہ سے عبدالباری معافی مانگے گا کشف سے اور اس کو کہے گا کشف مجھے معاف کر دو، شاید میں نے بہت زیادہ غصے میں بات کی تم سے، مجھے تم سے اس طرح کا رویہ نہیں رکھنا چاہیے تھا۔ لیکن وہاں پہ کشف خاموش تو ہو جاتی ہے، لیکن اس کے دل میں بہت سارے سوال بیٹھ چکے ہیں کہ عبدالباری تو پہلے ایسا نہیں تھا، اب بہت زیادہ بدل چکا ہے۔ لیکن کشف یہ سب معاملہ یہاں پر ختم ہونے والا نہیں ہے، تمہارا شوہر تمہیں مزید بدلتے ہوئے نظر آئے گا، اور اس طرح شمیم کی باتوں میں آتا رہا تو وہ دن دور نہیں جب یہ عبدالباری ہی تمہیں دھکے مار کے یہاں سے نکالے گا، لیکن پھر تو شمیم کی اکڑ پکڑ میں آ ہی جائے گی۔